की वजह से पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई भारतीय जेट गिरे। नंबर के बारे में पता नहीं। पाकिस्तान ने भारत के जेट विमान मार गिराए हैं। डीएस अनिल चौहान ने पाकिस्तान के साथ हाल के सैन्य टकराव में विमान के नुकसान की बात स्वीकार की है। नाज़रीन, भारतीय आर्मी चीफ ने अपनी ही फौज और सरकार पर सर्जिकल स्ट्राइक कर दी है। जनरल अनिल चौहान के बयान ने हिंदुस्तान में आग लगा दी है। गुस्से से बौखलाई मोदी सरकार मजीद बाउली हो चुकी है और वो एक बार फिर पाकिस्तान पर जोर शोर से हमले की तैयारी कर रही है। पाकिस्तान से मुत्तसिल भारतीय रियासतों राजस्थान वगैरह में मॉक एक्सरसाइज की जा रही है, ब्लैकआउट की मशकें हो रही हैं। इस बार इंडिया एक साथ कई महाज खोलना चाहता है। मोदी की प्लानिंग है कि वो कराची, लाहौर, पेशावर, सियालकोट समेत मुख्तलिफ शहरों को एक साथ निशाना बनाए। इंडियन आर्मी चीफ जनरल अनिल चौहान के राफेल तैयारे गिरने के इतराफी बयान के बाद भारत में खातून पायलट शिवांगी सिंह का मामला एक बार फिर उठ खड़ा हुआ है। मोदी का गोदी मीडिया भी सवालात उठा रहा है कि जब इतने दिन बाद ये इतराफ कर लिया गया है कि पाकिस्तान ने हमारे तैयारे गिराए, तो हो सकता है कि शिवांगी सिंह वाली बात भी हकीकत हो। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि राफेल की पहली खातून शिवांगी सिंह आखिर कहाँ है। पाकिस्तान की जानिब से दो टोक अल्फाज में कहा जा चुका है कि इंडिया की कोई पायलट पाकिस्तान की तहवील में नहीं है। तो फिर शिवांगी कहाँ गई? क्या वो राफेल गिरने के बाद हलाक हो गई या फिर वाकई वो पाकिस्तान की तहवील में है? इस सब पर आगे चलकर तफसील से डिस्कशन करेंगे। एक और बड़ी डेवलपमेंट शेयर करें कि भारत के सबसे करीबी दोस्त और स्ट्रेटेजिक इत्तेहादी रूस ने भी इंडिया को झंडी दिखा दी है। मार्का हक के दौरान पाकिस्तान की हैरान कुन परफॉर्मेंस ने रूस को बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया है। मॉस्को ने पाकिस्तान को ब्लैंक चेक दे दिया। जी हाँ, अचानक से रूस ने अपना S-400 दिफाई निज़ाम पाकिस्तान को देने का ऐलान कर दिया है। रूस और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई ताल्लुकात में तेजी आ चुकी है। दोनों मुल्कों में कुर्बतें बढ़ रही हैं। अगले चंद माह में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन पाकिस्तान के दौरे पर आने वाले हैं। दरअसल पूरी दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान ने चीनी असलहा और टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके इंडिया को छठी का दूध याद दिला दिया। उसके बाद चीन को धड़ाधड़ ऑर्डर्स मिलने लगे। इसलिए अब दूसरे मुल्क भी चाहते हैं कि पाकिस्तान उनके टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करे ताकि उन्हें भी ऑर्डर्स मिल सके। नाजरीन, भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान के जानिब से सिंगापुर में राफेल तैयारे गिरने के इतराफ के बाद भारत में न सिर्फ अपोजिशन जमातें बल्कि मोदी का गोदी मीडिया भी अपनी हुकूमत और फौज के खिलाफ हो गए हैं। भारतीय अवाम को भी समझ आ चुका है कि पहलगाम हमले के बाद से कैसे मुसलसल इंडियन गवर्नमेंट झूठ गढ़ती रही और अपनी कामयाबियों का डंडोरा पीटती रही। कांग्रेस ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने और इंडियन एयरफोर्स की नाकामी की वजूहात का तयन करने के लिए तहकीकाती कमेटी बनाने का मुतालबा कर दिया है। मोदी सरकार ना तो पार्लियामान का मुश्तरका इजलास बुला रही है और ना ही वो तहकीकाती कमेटी बनाएगी, क्योंकि फिर सब झूठ का पोल खुल जाएगा। अभी तक इंडियन हुकूमत अपनी फौज की नाम नेहाद बहादुरी के झूठे सच्चे किस्सों के पीछे छुप कर खुद को बचा रही थी, लेकिन अब बात तनकीद से आगे बढ़ चुकी है। इसलिए मोदी ने इस्राएली वजीर आजम नेतन्याहू के नक्शा कदम पर चलने का फैसला करते हुए एक बार फिर जंग छेड़ने और पाकिस्तान के साथ सींग फंसाने की तैयारी कर ली है। इंडिया में इस वक्त कुछ रियासतों जैसे राजस्थान, गुजरात, कश्मीर वगैरह में ब्लैकआउट और मुकम्मल मिसाइल मॉक ड्रिल्स जारी है। बाकायदा ब्लैकआउट करके मशकें की जा रही है। ये सब जंग की तैयारियों की इलामत है। भारत ने मुबैना तौर पर अमेरिका यानी डोनाल्ड ट्रंप को नजरअंदाज करते हुए अपनी मर्जी से कार्रवाई करने का अंदिया दे दिया है। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि ईद के मौके पर भारत की जानिब से दोबारा शरारत हो सकती है, लेकिन अब लगता है कि मोदी की हिमा पर इंडियन फौज कभी भी हमला कर सकती है। पाकिस्तान में फौज समेत तमाम रियासती मशीनरी को हाई अलर्ट कर दिया गया। पाकिस्तान ने वाजे कर दिया है कि अब अगर इंडिया ने मिस एडवेंचर किया तो फिर जंग महदूद नहीं रहेगी। पाकिस्तान भी मुकम्मल तैयार है और ये भी हो सकता है कि इस बार जंग लाहौर, कराची, सियालकोट समेत मुख्तलिफ शहरों में भी बाकायदा जंग हो। पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा इन दिनों सिंगापुर में है, जहां वो शंग्रीला डायलॉग में हिस्सा लेने के लिए मौजूद हैं। कॉन्फ्रेंस से खिताब में जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने अमेरिका समेत आलमी बरादरी पर वाजे कर दिया कि जनूबी एशिया में ऐसे तनाज़ात जिंदा हैं जो कभी भी काबू से बाहर हो सकते हैं, यानी भारत जैसे हमसाये की मौजूदगी में कभी भी जंग छिड़ सकती है। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का ये बयान सिर्फ अमेरिका और पूरी दुनिया को झंझोड़ने के लिए है। अगर इंडिया ने दोबारा कोई गलती की तो फिर हमें आलमी बरादरी मुर्द इल्जाम नहीं ठहरा सकेगी। मार्का हक के दौरान भी पाकिस्तान ने यही किया था कि सफारती महाज पर पूरी रियासती मशीनरी एक्टिव हो गई थी और यही वजह है कि कशीदगी के माहौल में पूरी दुनिया पाकिस्तान के साथ खड़ी थी, जबकि खुद को एशिया का थानेदार और पुलिसमैन समझने वाला इंडिया सफारती तन्हाई का शिकार था। नाजरीन, एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि रूस ने बाज़ाब्ता ऐलान किया है
کہ وہ پاکستان کو جدید ترین S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم فراہم کرے گا۔ یہ وہی سسٹم ہے جسے بھارت برسوں سے اپنی برتری کا ستون سمجھتا رہا۔ یہ اعلان صرف ایک عسکری معاہدہ نہیں بلکہ طاقت کے عالمی توازن میں ایک انقلابی لمحہ ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن جلد پاکستان کا تاریخی دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور یہ دورہ محض رسمی نہیں بلکہ عملی نتائج کا پیش خیمہ ہے۔ روس کے اعلان کے بعد بھارت میں کوہرام مچ گیا ہے، کیونکہ اس وقت بھارت پاک فوج کے آپریشن بنیاد مرصوص کے آفٹر شاکس کا سامنا کر رہا ہے، جس کی وجہ سے اسے نہ صرف اندرونی سیاسی انتشار بلکہ عالمی سطح پر سفارتی دباؤ کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ انڈیا کو اس حد تک دباؤ کا سامنا ہے کہ ششی تھرور جیسے مجے ہوئے سفارتکار بھی کبھی ٹرمپ میں کیڑے نکال رہے ہیں تو کبھی کولمبیا کی جانب سے جاری کیے گئے بیان پر الزام تراشی کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ خیر، S-400 سسٹم پاکستان کو ملنے کے بعد اس کا ناقابل تسخیر دفاع مزید مضبوط ہو جائے گا، جبکہ بھارت کے لیے یہ سراسر گھاٹے کا سودا ہے، کیونکہ روس سرد جنگ کے زمانے سے ہی بھارت کا اہم دوست اور اسٹریٹجک اتحادی رہا۔ لیکن ماسکو کا پاکستان کی طرف جھکاؤ اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ طاقت کا پلڑا تیزی سے جھک رہا ہے، اور اس بار سمت مغرب کی نہیں شمال کی ہے۔ نئی تاریخ لکھی جا رہی ہے اور پاکستان اس کا مرکزی کردار بننے جا رہا ہے۔ ناظرین، ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ بھارتی جنرل انیل چوہان کے اعتراف کے بعد ایک بار پھر شیوانگی سنگھ کا معاملہ اٹھ گیا ہے۔ شیوانگی کی پراسرار گمشدگی اور بھارتی حکام کی خاموشی معاملے کو مزید پراسرار بنا رہی ہے۔ ہر جانب بس ایک ہی سوال کی گردان ہے کہ آخر شیوانگی سنگھ کہاں گئی ہیں؟ ہندوستان کی واحد خاتون رافیل پائلٹ اسکواڈرن لیڈر شیوانگی سنگھ، جو امبالہ میں تعینات گولڈن ایروز اسکواڈرن سے وابستہ تھی، 6 مئی 2025 کے بعد سے لاپتہ ہے۔ یہ وہی دن ہے جب پاکستان نے بھارت کے رافیل طیارے مار گرائے تھے۔ شیوانگی سنگھ کی آخری تصدیق شدہ موجودگی 5 اور 6 مئی کی درمیانی رات کی ہے، جب وہ دلی کے انڈین ایئر فورس میوزیم میں فوربس اور NDTV کے لیے ایک انٹرویو میں نظر آئی۔ اس کے بعد نہ تو بھارتی فضائیہ نے ان کی موجودگی یا سلامتی کے بارے میں کوئی واضح بیان دیا، نہ ہی سرکاری سطح پر ان کی گمشدگی کو تسلیم کیا گیا۔ سوشل میڈیا پر افواہوں کا طوفان برپا ہے۔ بعض لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ جنگی مشن پر روانہ ہوئے اور واپس نہیں آئیں، جبکہ دیگر سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا بھارت اپنی پہلی خاتون رافیل پائلٹ کے ساتھ پیش آنے والے ممکنہ سانے کو جان بوجھ کر چھپا رہا ہے تاکہ جنگی ناکامی کا اعتراف نہ کرنا پڑے۔ یہ صورتحال بھارت کی عسکری شفافیت اور جنگی حکمت عملی پر سنگین سوالات کھڑے کرتی ہے۔ رافیل جیسے قیمتی اور جدید طیارے کا مار گرایا جانا اور ایک اہم پائلٹ کی گمشدگی بھارت کے لیے صرف مادی نقصان نہیں بلکہ سیاسی اور نفسیاتی دھچکا بھی ہے۔ بھارت کی جانب سے آپریشن سندور کے نام پر فوجی کامیابیوں کا پرچار کیا گیا، لیکن زمینی اور فضائی محاذوں پر مسلسل شکست نے ان دعووں کو جھٹلایا۔ اب جب ان سب کی نمایاں خاتون پائلٹ لاپتہ ہے تو یہ حکومت کے لیے ایک شدید شرمندگی کا مقام ہے کہ وہ ایک خاتون کی قربانی کو چھپا کر محض بیانیاں بچانے کی کوشش کر رہی ہے۔ دوستو، اس وقت جنوبی ایشیا کا اسٹریٹجک منظرنامہ تیزی سے بدل رہا ہے۔ بھارت جس روس پر دہائیوں تک انحصار کرتا رہا، وہ آج پاکستان کے کیمپ میں کھڑا نظر آ رہا ہے، اور اب جب روس جیسی عالمی طاقت پاکستان کے ساتھ کھل کر کھڑی ہو رہی ہے، یہ واضح پیغام ہے کہ پاکستان صرف خطے کا محافظ نہیں، طاقت کے نئے عالمی توازن کا محور بنتا جا رہا ہے۔ بھارت کو سوچنا ہوگا کیا وہ ماضی کے خواب دیکھتا رہے گا یا حال کی تلخ حقیقتوں کا سامنا کرے گا، کیونکہ اب کی بار اگر جنگ ہوئی تو پاکستان اب کی بار صرف دفاع نہیں کرے گا بلکہ اندر تک گھس کر مارے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔